हेलो माय डियर लिसनर्स। रज़िया सुल्ताना यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल माला। होपफुली आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और इसे अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। चलें नॉवल स्टार्ट करते हैं। यास्मीन ने गहरी सांस खींची। ये एक बेहद तवील वाकया था जो तुमने सुनाया। क्यों? वो नोटपैड और कलम रख के उठ खड़ी हुई। माहिर ने गर्दन ऊंची करके उसे देखा। क्योंकि ये दिन मुझे हमेशा याद रहेगा। उस रोज मैं सरकार से पहली दफा वाकिफ हुआ था। उस सब से मैं वाकिफ हूँ। मैं हम दोनों के लिए सैंडविचेस लाती हूँ। वो दरवाजे की तरफ भाग गई। मुझे भूख नहीं है। मुझे है माहिर। क्या तुम भूल गए आज मेरा फैमिली डे था? मुस्कुरा के कदरे खुफकी से उसे देखा। वो फीका सा मुस्कुरा दिया और दरवाजे के पीछे गायब हो गई। माहिर ने घुटनों पे रखा थ्रो उठाया और उसकी तहें खोली। उसे सर्दी लग रही थी। उसे शॉल की तरह कंधों पर लपेट लिया और खामोशी से घड़ी की टक टक सुनने लगा। मुबीना मुबीन को एयरपोर्ट पे अलविदा कह के वो बाहर निकला तो रात अंधेरी हो रही थी। उसकी हैवी बाइक वहीं उसकी मुंतजिर थी। अपार्टमेंट बिल्डिंग तक वापसी का सफर ज्यादा तवील ना था, या शायद वो तेज बाइक चला रहा था। इमारत में दाखिल होते ही लॉबी सामने नजर आई। अरबों के मखसूस आर्किटेक्चर की नुमाइंदा करती ऊंची मरमरी मोहराबी छत, बुलंद सतून, फूलों की दिल फरेब खुशबू। वो दस्ताने उतारता हेलमेट पहलू में उठाए सीधा लिफ्ट की तरफ बढ़ रहा था। एक औरत लिफ्ट के दरवाजे के आगे खड़ी थी, यूं कि उसकी माहिर की तरफ पोस्ट थी। सफेद दुपट्टा, नीचे शलवार कमीज, उसके हाथ में बहुत से शॉपिंग बैग्स थे। वो झुक के कुछ कर रही थी। जैसे ही लिफ्ट के दरवाजे खुले वो अंदर दाखिल हुआ। औरत साथ में दाखिल हुई। बैग्स माहिर से टकराए। औरत का तवाजन बरकरार ना रह सका। वो लड़खड़ाई, बर वक्त दीवार का सहारा लिया। सॉरी सॉरी। वो चौंक के उसकी तरफ बढ़ा। हेलमेट रख दिया, फिर झुक के बैग्स समेटे। एक बैग, दूसरा, तीसरा, हैंडल्स से पकड़ के उनको इकट्ठा किया। औरत ने तस्बीह वाला हाथ बढ़ाया। शुक्रिया। उसने बैग्स पकड़ाते हुए निगाह उठाई। औरत ने आंखों में सनग्लासेस चढ़ा रखे थे। हालांकि वो लिफ्ट में थे। उसकी रंगत सांवली थी। वो हल्का सा मुस्कुराई। होंठों के गिर्द लकीरें सी बनी। माहिर ने 3 सेकंड के लिए उसका चेहरा देखा और शुक्रिया सर के खम से कबूल करता सीधा हो गया। उसका जहन कहीं और था। उसने नहीं देखा कि औरत ने मुस्कुराते हुए होंठ गोल किए हैं, फिर होंठ खोले हैं। एक फूंक होंठों से निकली और हवा के दोष पे उड़ती हुई उसके चेहरे तक गई। औरत ने चेहरा मोड़ लिया। लिफ्ट ऊपर जा रही थी। वो मतलूबा फ्लोर पे सामने देखते हुए उतरा। सनग्लासेस वाली औरत उसके जहन से महव हो चुकी थी। वैसे भी एक इंसानी जहन को किसी अजनबी का चेहरा याद रखने के लिए उसकी आंखें देखना जरूरी है। इतनी दूर खुद जाने की क्या जरूरत थी सरकार? 1 घंटे की फ्लाइट थी। शम्स 10 घंटे की होती तब भी हम चले जाते। रात की तारीकी में टैक्सी एयरपोर्ट की तरफ रवां दवां थी। पिछली सीट पे बैठी नगीना बेगम एयरफोन्स कानों में लगाए कह रही थी। आसिफ उसके मैदे में शयातीन को दाखिल करने में कामयाब हो गया था, लेकिन चूंकि वो खुद आज़ाद हो चुका है इसलिए वो शयातीन चंद दिनों में ही कमज़ोर पड़ जाते हैं और वापस आसिफ उसके मैदे में शयातीन को दाखिल करने में कामयाब हो गया था, लेकिन चूंकि वो खुद आज़ाद हो चुका है इसलिए वो शयातीन चंद दिनों में ही कमज़ोर पड़ जाते हैं और वो वापस बारूबा सेहत हो जाता। इसलिए फूंक मारना ज़रूरी था। जो फूंक बराह रास्त मारी जाए उसका तौर आसानी से नहीं किया जा सकता। शम्स, वो मुस्कुराते हुए शीशे के पार रोशन गाड़ियों को देख रही थी। सिया फार्म ड्राइव वाला लाताल्लुकी से ड्राइव कर रहा था। फूंक कितनी जल्दी असर करती है? जितनी जल्दी वो हमारी मदद करेगा वो खुद मेरी फूंक को मजबूत बनाएगा। क्या मतलब? माहिर हेलमेट उठाए अपार्टमेंट का दरवाजा खोल के अंदर दाखिल हो रहा था। जब वो अल्लाह का नाम लिए बगैर घर में दाखिल होगा तो फूंक उसके ऊपर सख्त हो जाएगी। वो मोबाइल फोन में उलझा हुआ अंदर आया और सीधा कॉफी मेकर की तरफ गया। अब वो फ्रेश था। उसे बैठ के कुछ काम कर लेना चाहिए, लेकिन वो फूंक उसके अंदर कैसे उतरेगी?
جادوگر کی پھونک اس کے اندر داخل ہونے کا انتظار کرے گی یہاں تک کہ وہ خود اس کو راستہ فراہم کر دے۔ ماہر نے کافی میکر کا بٹن دبایا، بھوری گرم دھار کپ میں گرنے لگی، خوشبودار دھواں اٹھنے لگا۔ جب وہ اللہ کا نام لیے بغیر کچھ کھائے یا پیے گا تو شیطان یعنی جن جو اس پھونک میں چھپا ہے اس شے کے ذریعے اس کے جسم کے اندر داخل ہو جائے گا۔ اس نے عادتاً بے توجہی سے کافی کا مگ لبوں سے لگایا، سیاہ مایا اندر اترنے لگا۔ اس کے گھر میں بہت سی چیزیں اس پھونک کو مدد فراہم کریں گی، جیسے موسیقی۔ وہ ورک ٹیبل پہ آن بیٹھا، کانوں میں ایئر پوڈز گھسائے، اپنا پسندیدہ ورک میوزک لگایا اور گرافک ٹیبلٹ سامنے کھول لیا۔ ہر نظر انداز کی گئی اذان کے ساتھ پھونک اندر پختہ ہو جائے گی۔ وہ اب پوری توجہ سے ٹیبلٹ پہ پین سے لکیریں کھینچ رہا تھا۔ باہر دور کہیں عشاء کی اذان ہو رہی تھی، لیکن وہ اس کی سماعتوں سے بہت دور تھی، اور یوں آہستہ آہستہ پھونک اس کے خون کا حصہ بن جائے گی۔ رات گزرتی رہی، کافی کے دور چلتے رہے، بلا آخر ایک خاکہ سا ٹیبلٹ پہ ابھرنے لگا۔ ماہر فرید نے ہاتھ روک کے اسے دیکھا، اور سب سے پہلے وہ دماغ پہ حملہ کرے گی۔ لاؤنج میں اندھیرا تھا، صرف ٹیبلٹ کی روشنی تھی جو ماہر کے چہرے کو چمکا رہی تھی۔ اس نے کئی گھنٹوں کی محنت سے بنائے خاکے کو ناپسندیدگی اور مایوسی سے دیکھا، پھر ڈیلیٹ کا بٹن دبایا۔ چہرے پہ بے بسی بھرا غصہ تھا، اور پھر وہ اندر چھپے خوف سامنے لائے گی۔ خوف ہمارا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ وہ کتنی ہی دیر خالی صفحے کو دیکھتا رہا، دماغ کام نہیں کر رہا تھا، آئیڈیاز جیسے بند ہو گئے تھے۔ اس نے بے بسی سے ٹیبلٹ بجھا دیا، پھر لیپ ٹاپ سکرین روشن کی، کیلنڈر دیکھا، اپائنٹمنٹس، میٹنگز، ٹو ور لسٹ، ہر جگہ صرف فہرستیں تھیں جنہیں وہ اتنے دن سے نظر انداز کیے ہوئے تھا۔ کتنے ایسے کام تھے جو وہ نہیں کر سکا تھا۔ بوجھ، سٹریس، پریشر۔ اس نے کن پٹیاں انگلیوں سے دبائی، اسے لگا اسے بخار ہو رہا ہے، اور خوف کے دریا کو پار کرنا آسان نہیں ہوتا شمس۔ نگینہ بیگم ایئرپورٹ کی عمارت کو دیکھ کر باہر سے مسکرائی تھی۔ وہ ایک کامیاب مشن کے بعد واپس جا رہی تھی۔ وہ مذہبی انسان نہیں ہے، وہ بہت جلد آپ کی پھونک کو اپنے جسم میں خود داخل کر لے گا۔ لیکن شمس سوچتے ہوئے پوچھ رہا تھا، لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ اس سب کے باوجود پھونک کام نہ کرے؟ ٹیکسی سے نکلتے ہوئے نگینہ بیگم نے ایک گہری سانس کھینچی۔ ہاں، پھر آسمان کی طرف دیکھا، اگر اللہ چاہے، اور کندھے اچکا کے موبائل کان سے ہٹا لیا، پرس کوہنی پہ اٹھائے۔ وہ اب پور اعتماد قدموں سے ایئرپورٹ کی طرف جا رہی تھی۔ ادھر اپنے اندھیر اپارٹمنٹ میں بیٹھا ماہر خوف اور بے بسی سے لیپ ٹاپ سکرین کو دیکھ رہا تھا۔ ایک زمانہ تھا جب اس نے قطر اور لندن کے درمیان رائل اسٹیٹ کا کام شروع کیا تھا، کام میں بہت نفع حاصل کیا تھا، لیکن اب کئی نئے سٹارٹ اپس وہی کام کرنے لگے تھے۔ اس کے ذہن میں خدشے ابھرنے لگے، وہ سب آگے نکل جائیں گے اور وہ پیچھے رہ جائے گا، وہ ناکام رہ جائے گا، سب اس کے کنٹرول سے نکلتا جا رہا تھا۔ وہ وہیں صوفے پہ لیٹ گیا، اس کا جسم بخار میں پھنک رہا تھا، آنکھیں بوجھ تلے بند ہو رہی تھی۔ کھڑکی کا پردہ ذرا سا ہٹا تھا، اس کے پار سے اونچی روشن عمارتوں کی روشنی لکیر کی صورت میں سینٹرل ٹیبل پر گرتی تھی۔ باقی سب اندھیر تھا۔ وہ سویا نہیں تھا، اس کا دماغ جاگ رہا تھا، بس آنکھوں میں بوجھ تھا۔ اس نے تم پہ پھونک ماری ہے، کسی نے اس کے قریب سرگوشی کی تھی۔ ماہر نے آنکھیں کھولنی چاہی، لیکن ان پہ بوجھ تھا، جیسے کسی نے ٹیپ لگا کے انہیں بند کر دیا ہو۔ ماہر! وہ اس ہر سرگوشی کو پہچانتا تھا۔ اس کے رونگٹے کھڑے ہونے لگے، لیکن سارا جسم مفلوج تھا، وہ ہل نہیں سکا تھا۔ ماہر! کوئی تھا جو سینٹرل ٹیبل پہ آ بیٹھا، ایسے کہ روشنی کی لکیر کا راستہ رک گیا۔ ماہر کی آنکھ کی ہلکی سی جھڑی کھلی تھی، وہ دھندلا سا منظر دیکھ سکتا تھا۔ میز پہ بیٹھے وجود کا اسے گھٹنوں سے نیچے کا حصہ دکھائی دے رہا تھا، کھلے سیاہ ٹراؤزرز میں، پیروں میں بند جوتے، اس کے ہاتھ گھٹنوں پہ تھے، وہ سفید رنگ کے بوڑھے ہاتھ تھے، ایک انگلی میں سبز نگینے والی انگوٹھی تھی۔ اس کا نام سرکار ہے، وہ اس کی طرف جھک کے کہہ رہا تھا۔ اس نے تم پہ پھونک ماری ہے، تم بیمار پڑ چکے ہو، تمہیں علاج چاہیے، یہ ایک طویل علاج ہوگا۔ خوف اس کے سارے جسم کو اپنی جکڑ میں لے چکا تھا۔ اس نے پورا زور لگانا چاہا، لیکن وہ ایک انچ حرکت نہ کر سکا۔
تمہاری بہن نے مجھے اس کی قید سے آزاد کروایا ہے، اس لیے میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی آنکھوں کے سامنے ایک منظر ابھرنے لگا۔ وہ خواب تھا جیسے، یا کوئی سراب۔ وہ ایک تاریک کمرہ تھا، وسط میں روشنی کا حالہ جو سیدھا اس پہ پڑ رہا تھا۔ ایک چکا پہنے بیٹھا شخص، سفید لمبے بال، نارنجنی رومال سر پہ باندھے، وہ اس کی جانب پشت کیے بیٹھا تھا۔ یہ سرکار ہے، سرگوشی اسے بتا رہی تھی، جیسے کوئی ہاتھ سے پکڑ کے اسے قدم قدم اس منظر میں آگے چلا رہا ہو۔ وہ دھیرے دھیرے چلتا اس کے قریب آیا۔ زمین پہ بیٹھے شخص کا سر جھکا تھا، دبلا پتلا سا وجود، چہرہ واضح نہ تھا، آستین اوپر چڑھے تھے۔ ایک بازو پہ ماہر کی نگاہ ٹھہر گئی۔ اس پہ سیاہ رنگ کا سلیب سے ملتا جلتا نشان بنا تھا، جس کے گرد نقطے لگے تھے۔ کون ہو تم؟ اس نے خود کو کہتے سنا۔ نارنجی رومال والا جھکا سر دھیرے سے اٹھا، اس کا چہرہ سامنے آیا۔ وہ ایک برا مرد تھا، جس کی سفید داڑھی تھی، اس کی آنکھوں میں سرما لگا تھا۔ ماہر کو دیکھ کے وہ مسکرایا اور واپس سر جھکا لیا۔ اس کے جھڑیوں زدہ ہاتھ کسی دھاگے کو لپیٹ رہے تھے۔ یہ کون ہے؟ وہ اب ارد گرد اندھیرے میں دیکھتا پوچھ رہا تھا۔ پورے جہاں کی بیٹی سے پوچھو، وہ اس کو پہچانتی ہے۔ یہ کون ہے؟ وہ گول گول گھومتا اس سرگوشی کو تلاش کر رہا تھا۔ تم بیمار ہو۔ الفاظ گٹمٹ ہو رہے تھے، منظر دھندلانے لگا۔ ایک دم کوئی فسوسا ٹوٹا۔ ماہر فرید جھٹکے سے اٹھ بیٹھا۔ لاؤنج اندھیر تھا۔ اس نے تیزی سے بتیاں آن کی۔ اس کا تنفس بے ترتیب تھا اور جسم پسینے میں بھیگا تھا۔ وہاں اب کوئی نہیں تھا، جیسے کوئی ابھی اٹھ کے گیا تھا۔ اس کی موجودگی کا احساس ہنوز فضا میں قائم تھا۔ وہ کانپ رہا تھا، خوف سے، بے یقینی سے۔ اس نے گھٹنے سینے سے لگا کے ان کے گرد بازو لپیٹ لیے۔ ہراساں نگاہوں سے دائیں بائیں دیکھا، وہاں اب کوئی نہیں تھا۔ لیکن ماہر فرید جانتا تھا کہ زندگی اب پہلے جیسی نہیں رہے گی۔ اس کے معدے کا درد پھر سے اٹھنے لگا تھا۔ موجودہ دن، جدہ، صبح مکہ۔ کیا دیکھا آپ نے؟ اپارٹمنٹ کی خاموشی کو رامین کی آواز نے توڑا تھا۔ وہ دونوں آمنے سامنے کارپیٹ پہ بیٹھی تھی۔ رامین نے اس کے ہاتھ تھام رکھے تھے۔ وہ پریشان نظر آ رہی تھی اور خوف زدہ بھی۔ کہاں سے شروع کروں؟ جب آپ نے ماہر کو حلال کے بارے میں فون کیا، اسے اگلی صبح کیا ہوا؟ کشمالہ مبین نے گہری سانس لی، دھیرے سے اپنے ہاتھ اللہ کیے۔ ڈھیلا جوڑا کمر پہ گرا تھا اور چند لٹیں ویران چہرے کا حالہ کیے ہوئے تھی۔ اس نے بے رحمی سے بال کان کے پیچھے اڑسے اور کہنا شروع کیا، فلیش لائٹس۔ اگلی صبح وہ استنبول کی ایک خوبصورت گلی تھی۔ سڑک کنارے بہت سے کیفے بنے تھے، جن کے چھجوں سے سفید پھولوں کی بیلیں لٹک رہی تھی۔ سفید پھول اور سبز ٹہنیاں، وہاں دوسرا کوئی رنگ نہ تھا۔ گول پتھروں سے بنی گلی میں کشمالہ قدم قدم چلتی آگے بڑھ رہی تھی۔ تمام کیفے خالی تھے، گو کہ ان میں ناشتے کی مہک تھی۔ چائے کی دوہری کیتلیاں چولہوں پہ چڑھی تھی، ان سے بھاپ نکلتی دکھائی دیتی تھی، لیکن وہاں کوئی انسان نہ تھا۔ کیفیز کے باہر رکھی کرسیاں میزیں بھی خالی تھی۔ سب کہاں چلے گئے؟ وہ الجھی الجھی سی قدم اٹھا رہی تھی۔ دفتن وہ رکی۔ ایک کیفے کے سامنے بچھی کرسی پہ ماں بیٹھی تھی، سفید دوپٹہ سر پہ ڈال کے، کانوں کے پیچھے اڑسے۔ وہ سونے کے کنگن والے بازوؤں سے تھال میں رکھے پھول چن رہی تھی، ٹہنیاں علیحدہ، پتیاں علیحدہ۔ ماں! کسی معمول کی سی کیفیت میں وہ قریب آئی۔ انہوں نے سبز آنکھیں اٹھا کے اسے دیکھا، پھر مسکرائی۔ مالا، کیا تم نے فلیش لائٹس تلاش کی؟ کیوں؟ اس نے تعجب سے روشن گلی کو دیکھا، پھر آسمان پہ چمکتی صبح کو۔ یہاں تو روشنی ہے، آپ کو فلیش لائٹس سے کیا دیکھنا ہے؟ وہ جواب میں کچھ کہہ رہی تھی، کچھ ایسا جو وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ منظر دھندلا ہو رہا تھا، دور کہیں دستک ہو رہی تھی۔ وہ ایک دم اٹھ بیٹھی، آنکھیں جھپکائی، کھڑکی کے باہر نگاہ دوڑائی، فجر کی اذان سماعتوں سے ٹکرائی۔ اس نے موبائل اٹھا کے کھولا، زیاد کی چیٹ ہنوز خاموش تھی، کوئی میسج نہیں۔ دل کو دھکا سا لگا۔ اذان میں دستک کی آواز شامل ہو گئی تھی۔ کوئی کافی دیر سے دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا، شاید اسی دستک نے خواب میں مخل ہوئی تھی۔ کون کون ہو سکتا ہے؟ تھکا ہارا لہجہ۔ وہ جہاں تھی وہیں ٹھہر گئی، بے یقین، ساکت۔ پھر تیزی سے دروازہ کھولا۔ زیاد سلطان سامنے کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کے
उदासी से मुस्कुराया। आई एम सॉरी। उसके चेहरा खुद ब खुद एक हैरत भरी खूबसूरत मुस्कुराहट में ढलता गया। ज़ियाद भाई को वहां देख के आपको कैसा महसूस हुआ? वो दोनों कालीन पे बैठी थी और रामीन पूछ रही थी। इससे पहले कि वो जवाब देती, बेल बजी। माला बुरी तरह चौंकी। रिलैक्स, मैंने नाश्ता नहीं किया। आपने इतनी जल्दी में बुलाया, आने से पहले खाना ऑर्डर किया था। रामीन उठ के दरवाजे तक गई। वो सामने रोके उसे देखे गई। रामीन ने दरवाजा खोला। सामने हैंगर स्टेशन का राइडर खाने का पैकेट लिए खड़ा था। माला की रुकी सांस खारिज हुई। जाहिर है मैं खुश हुई थी। उसके वहां ना होने से मैं बहुत उदास थी। वो आया तो लगा मेरा सफर मुकम्मल हो गया है। रामीन पैकेट लिए कालीन पे आ बैठी और उसे खोला। मनाकेश की खुशबू सारे में फैल गई। वो छोटी गोल रोटियों जैसी थी जो पनीर, जातरुम, लहम, गोश्त और लबना से भरी थी। मगर तुम लोग नाराज थे। यही तो मसला है मियाँ बीवी के रिश्ते का। एक जरा सी कोशिश से नाराजगी खत्म हो जाती है। वो मेरे लिए इस्तांबुल आया था। वो माजरत कर रहा था। मैं कैसे नाराज रह सकती थी? उसने उंगली और अंगूठे से मनोशा की सतह से पनीर में लिथरा, अस्तार तोड़ा और मुंह में रखा। फिर क्या हुआ? जिस वक्त ज़ियाद सुल्तान और कशमाला मुबीन नाश्ते की मेज़ पे आमने सामने बैठे थे, पाकिस्तान में सुबह रोशन हुए काफ़ी देर हो चुकी थी। वक्त यहाँ 2 घंटे आगे था। परिंदे चहचहाते हुए दरख्तों की डालियों से उड़ चुके थे। लाहौर से दूर एक पसमानदा कस्बे में दरख्तों से घिरे एक मकान का सहन इस वक्त आबाद था। वहाँ तरह तरह के लोग झोलियाँ फैलाए बैठे थे। एक कमरा वीआईपीज के लिए खास था। हर दूसरे आस्थाने की तरह यहाँ भी पैसे वाले लोगों को अलग कमरा मिलता था। ये आस्थाना पीटर मसीह के आस्थाने से मुख्तलिफ ना था। अलबत्ता जादूगर मुसलमान था। अमूमन लाहौर और गर्दोनवा में काम करने वाले जादूगर मुसलमान होते थे, लेकिन अपने नाम के साथ मसीह या पंडित लगा के खुद को गैर मुस्लिम जाहिर करते थे। यूं मुसलमान क्लाइंट्स को गिल्ड का एहसास कम हो जाता था। इस जादूगर का नाम साइल फकीर था। उसका जिस्म भारी भरकम था और बाल घुंघरियाले थे। आंखों में सुरमा डाले, गंदा मैला चिग्गा पहने, वो गर्दन में हड्डियों का हार डाले हुए था। उसे नजासत भरा हुलिया जिन्नात को काबू करने के लिए अपनाना होता था। आम दिनों में वो साफ सुथरे हुलिये में भी रह सकता था, लेकिन ऐसे हुलिये क्लाइंट्स को मजीद मरऊब करते थे। और उसके सामने सोफे पे बैठी कबीरा बेगम भी इस वक्त शदीद मरऊब नजर आ रही थी। आपको तस्वीर व्हाट्सएप की हैं? सर पे बॉय कट बाल सेट किए, कानों में हीरे पहने, सादा लिबास, एक कंधे पे शाल, वो अंगूठियों से मुजयन हाथ हिलाते हुए याद दिला रही थी। देखी हैं तुम्हारी बेटी और ज़िया सुल्तान की? साहिल फकीर ने नापसंदीदा सी आवाज निकाली। वजन कम कर ले तो इस आदमी से शक्ल में काफी बेहतर है तुम्हारी बेटी। इसको वाज़िया तौर पे ज़िया सुल्तान पसंद नहीं आया था। बात रंगत की नहीं थी। ज़ियाद सुल्तान की तस्वीर में कोई कशिश ना थी। क्या बहुत पैसे वाला है? आमिर अब फोन पे जूम करके ज़ियाद की तस्वीर को देख रहा था। उसकी शक्ल या अमारत मेरे लिए अहम नहीं है बाबा जी। मुझे अपनी बेटी की शादी इसी आदमी से करनी है। वो जोर देकर बोली। मगर वो शादीशुदा है। वो धीरे से मुस्कुराई। इसीलिए आपके पास आई हूँ। साहिल फकीर मैंने खेज अंदाज में मुस्कुराया। जानती हो बीबी, सबसे मुश्किल जादू तलाक का होता है, लेकिन आमिर को सबसे ज्यादा पावर तलाक करवा के ही मिलती है। वो इन्हीं आमिलों की मशहूर इस तला पावर का लफ्ज जताते हुए बोल रही थी। आमिल की मुस्कुराहट गहरी हुई। उसकी क्लाइंट इस दुनिया के रमूज से वाकिफ थी। जो मांगेंगे दूंगी। मुझे बस जियाद और कशमाला की तलाक करवानी है। करवा देंगे? वो मुस्कुराया, फिर आंखें बंद की, जेरे लब कुछ पढ़ने लगा। उस लड़की का कोई निक नेम भी है या शायद? चौंक के आमिल ने आंखें खोली। कबीरा बेगम मुस्कुरा दी। नया आमिल उनके इम्तिहान में पास हुआ था। सिर्फ एक असली आमिल ही जान सकता था कि वो लोग जिनके निकनेम होते हैं उन पे जादू करते वक्त उनके दोनों नाम बताना जरूरी होते हैं। माला उसका नाम, उसका निकनेम माला है। पूरे जहां की बेटी कशमाला मुबीन उर्फ माला। फिर सुनो बीबी, उसने पेन उठाया और हवा में कांटा लगाया। माला और ज़ियाद की तलाक हमने लिख दी है। हो जाएगी, बस पैसा लगेगा। अमल कब से शुरू होगा? वो बेताबी से बोली। चेहरा जोश से चमक रहा था।
ابھی اسی وقت سے شروع کر دیں گے۔ اب وہ زمانے گئے جب عمل کو میچور ہونے میں کئی ہفتے لگتے تھے۔ صرف یہ بتاؤ کہ اس وقت وہ دونوں کہاں ہیں؟ ہمارے موکل ان کو فوراً تلاش کر لیں گے۔ اس کے بھائی کی شادی ہے استنبول میں، یقیناً وہیں ہوں گے۔ اگر وہاں نہ ہوئے تو جدہ میں ہوں گے۔ سائل فقیر نے آنکھیں بند کر کے زیر لب کچھ کہا، جیسے کسی کو ہدایت دی ہو، پھر چہرہ موڑ کے سوچتی نظروں سے کبیرہ بیگم کو دیکھا۔ تمہاری بیٹی کو اس سے بہتر آدمی مل سکتا ہے، پھر یہی کیوں؟ ہے کوئی وجہ؟ بتا نہیں سکتی، وہ ہنوز مسکرا رہی تھی۔ عامل نے شانے اچکا دیے۔ کیف کی عمارت میں معمول کے مطابق کام جاری تھے جب لفٹ کے دروازے کھلے اور عبد المالک فرید اندر آتے دکھائی دیے۔ انہوں نے گہرا نیلا سوٹ پہن رکھا تھا اور سفید بال گیلے کر کے جمائے گئے تھے جیسے سلور ہوں۔ بے تاثر چہرے پہ ہلکے سے تیش کی رمق دکھائی دیتی تھی۔ وہ سیدھا ہال کے دوسرے سرے پہ بنے آفس تک آئے اور بنا دستک کے دروازہ کھولا۔ اپنی ورک ٹیبل کے پیچھے کاغذوں میں الجھی بیٹھی زارا نے چہرہ اٹھا کے انہیں دیکھا۔ میں تمہاری پیکنگ کا جائزہ لینے تمہارے گھر آیا تو معلوم ہوا کہ تم آفس میں ہو۔ انہوں نے تنے آبرو کے ساتھ بغور اس کا چہرہ دیکھا، پھر اطراف میں زارا کے آفس کو۔ سب کچھ ہمیشہ کی طرح سیٹ تھا اپنی جگہ پر۔ تم نے پیکنگ نہیں کی؟ ہمیں آج واپس جانا تھا۔ میں نہیں جا رہی پاپا۔ زارا نے مسکرا کے محض کندھے اچکائے۔ وہ چند لمحے بہت ضبط سے اسے دیکھتے رہے۔ وہ سیاہ کوٹ کے ساتھ کانوں میں سنہری تتلی والے ایئر رنگز پہنے، بالدار بالوں کو کندھوں پر سامنے ڈالے آفس کے نئے دن کے لیے تیار تھی، نہ کہ ایئرپورٹ کے لیے۔ مجھے خود پہ اعتماد کرنا چاہیے تھا بابا، لیکن میں نے نہیں کیا۔ وہ آنکھیں چھوٹی کر کے خاموشی سے اسے دیکھے گئے۔ وہ ریوالونگ چیئر پہ ٹیک لگائے بیٹھی، ہاتھ باہم پھنسائے بہت سکون سے کہہ رہی تھی جو اسے کہنا تھا۔ جانتے ہیں سب میرے پاس کب آتے ہیں ماہر؟ آپ دوسرے دوست، جب کسی کو کسی کے بارے میں معلومات چاہیے ہوں، کیونکہ کسی کے بارے میں معلوم کرنے میں سب سے اچھی زارا ہے۔ زارا لوگوں کو جانتی ہے، زارا کے دوست ہر جگہ ہوتے ہیں۔ اس کی آواز طنز سے بلند ہونے لگی۔ زارا، لیکن جب مجھے خود معلومات چاہیے تھی تو میں نے اس اسٹوپڈ شبنم پہ بھروسہ کیا، میں خود اپنے پاس نہیں گئی، وہ افسوس سے کہہ رہی تھی۔ کیا بدلا ہے زارا؟ ان کی آواز پست ہوئی۔ وہ اس کی تھراپسٹ ہے بابا۔ مالک فرید نے ایک گہری سانس لبوں سے خارج کی۔ ایک دم کندھوں پہ بہت سے بوجھ آن گرے تھے۔ وہ اس کی تھراپسٹ ہے؟ ایک ایک لفظ توڑ کے ادا کیا۔ یاسمین، اور میں کیا کیا سمجھنے لگی تھی، مگر نہیں۔ اس نے مسکراتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ میں یہاں سے نہیں جاؤں گی بابا، میں ماہر پہ اپ گیو نہیں کروں گی، باوجود اس کے کہ تم اس کی زندگی میں کہیں نہیں ہو۔ عبد المالک فرید کے تاثرات پھر پل بھر میں واپس برف بن گئے۔ ان کا سوال کسی بھی جذبے سے عاری تھا۔ یہ میری زندگی ہے اور یہ میرا فیصلہ ہے، میں یہیں رہوں گی، ماہر کے لیے، کیف کے لیے۔ میں اس کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گی، وہ میرا سب سے اچھا دوست ہے۔ کہتے کہتے وہ رکی۔ ایک دم آنکھوں میں خوف سا ابھرا۔ وہ تیزی سے آگے ہوئی۔ آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ وہ پریشان نظروں سے ان کا چہرہ ٹٹولنے لگی۔ آپ ماہر کے پاس جا کے اس کو کہنا چاہتے ہیں کہ وہ مجھے یہاں سے جانے کے لیے مجبور؟ تمہیں کوئی کچھ کرنے کے لیے مجبور نہیں کر سکتا زارا، کیونکہ تمہیں کسی نے اس گھڑے میں نہیں ڈالا، تم خود اس میں کودی ہو۔ تمہیں اس سے تمہارے سوا کوئی نہیں نکال سکتا، خود میں بھی نہیں۔ جو دل چاہے کرو۔ ہلکے سے کندھے اچکا دیے۔ وہ وہاں سے پلٹے تو چہرہ اسی طرح سرد تھا، البتہ چال دھیمی تھی۔ ہم آج رات واپس جا رہے ہیں۔ زارا نہیں جائے گی؟ سامنے سے آتے اسسٹنٹ کو دھیمی آواز میں اطلاع دی۔ اس کے ہونٹ او میں سکڑے۔ آپ نے آج 4 بجے کی میٹنگ کے لیے یہ فائل مانگی تھی۔ ان باپ بیٹی کے مسئلے پہ تبصرہ کیے بغیر اسسٹنٹ نے ایک فلیش ڈرائیو مالک کی طرف بڑھائی۔ وہ میٹنگ کنفرمڈ ہے نا سر؟ یہ تو 4 بجے ہی معلوم ہوگا۔ انہوں نے فلیش ڈرائیو کو اوپر اٹھا کے دیکھا۔ بنا اینک کے بھی وہ اس پہ لکھا سبرینا پڑھ سکتے تھے۔ آئی ایم سوری کشمالا۔ وہ دونوں ایک کیفے کے چھجے تلے بچھی کرسیوں میں آمنے سامنے بیٹھے تھے اور ویٹر ان کے سامنے کیوے کافی کے کپ رکھ رہا تھا جب زیاد کھنکارا۔ مالا نے نگاہ اٹھائی۔ اس نے سفید ہائی نیک پہن رکھی تھی، آنکھوں پہ گلاسز تھے اور ملال بھی۔ اس کے خواب کے برعکس استنبول اس گلی میں بنے کیفے بارونق اور رنگین تھے۔ ترکش کیوے اور خستہ
समत सिमित की खुशबू, दुकानों के छज्जों से लटकते रंगीन फूल, सुबह की बारिश के बाद की गीली सड़क। आज तुलू होने वाली सुबह ही उम्मीद भी थी और अब हाम भी। किस किस बात के लिए सोरी जियाद? उसकी सबज आंखों में खुफकी उतर आई। वो स्याह ढीला ढाला सा कार्डिगन पहने हुए थी, जिसके गिरेबान में स्याह फाख्ता के नगीने धमक रहे थे। बाल ऊंचे करके सबज रुमाल में बांध रखे थे। चेहरे पे खुफगी भी थी और एक एतमेनान भी। वो उसके लिए आ गया था। तुम्हारे लिए तुम्हारे भाई की शादी को अटेंड करना मैंने इतना पचीदा बना दिया, मुझे ये नहीं करना चाहिए था। इन दोनों के दरमियान भाप उड़ाती कॉफी के कप थे जो बार बार उनका मंजर धुंधला देते। इसीलिए मैं यहाँ आया हूँ, क्योंकि मैं तुम्हें मजीद नाराज नहीं कर सकता। वीजा मिल गया इतनी जल्दी? उसकी आंखों में अगला जज्बा शिकायत का उभरा। जया सुल्तान ने थोड़ी झुका दी। मेरे पास यूके का वीजा है। ई वीजा अप्लाई करना मुश्किल नहीं था, लेकिन मैं इस शादी पे नहीं आना चाहता था, इसलिए मैंने ये बात छुपा ली। आप इस शादी पे क्यों नहीं आना चाहते थे? वो भाप के पार नजर आता जया सुल्तान का चेहरा पढ़ने की कोशिश कर रही थी। क्योंकि मैं एक एंटी सोशल इंसान हूँ। उसने बेबसी से माला को देखा। एक इंट्रोवर्ट। मुझे लोगों से घुलना मिलना पसंद नहीं है। ये मेरी जात की कमजोरी है और इसीलिए जब मैंने तुमसे शादी की तो मैं मुत्तमिन था, क्योंकि तुम बहुत सोशल हो। तुम मेरी इस कमजोरी को दूर करने में मदद करोगी। मैं हमेशा यही करता हूँ। अम्मी मुझे शादियों पे जाने के लिए मजबूर करती हैं और मैं नहीं जाता। आप उज़ा की शादी पर भी आए थे। माँ की बीमारी तशखीस होने से चंद दिन पहले जब मैं लाहौर आई थी, वो याद कर रही थी। और उससे 1.5 साल पहले आप सुहेल की शादी पे भी आए थे। और ये वो मुलाकात थी जो उसे याद नहीं थी, जैसे वो याददाश्त से महव हो गई हो। हाँ, गुज़श्ता 3 साल में हमारे खानदान में 8-10 शादियां हुई हैं और मैंने सिर्फ 2 अटेंड की हैं। कहा ना, मैं इस चीज़ में अच्छा नहीं हूँ, मगर मैं इस आदत को बदलना चाहता हूँ। आपको ये तब सोचना चाहिए था जब मैं 2 हफ्ते तक आपकी मिन्नत करती रही थी। वो दुखी अंदाज में याद दिला रही थी। मैं खौफजदा था। ज़ियाद ने फिर से चेहरा झुका लिया। किससे? ज़ियाद ने निगाह उठा के उसे देखा तो आंखों में शर्मिंदगी थी। यही कि यहाँ सब मुझसे पूछेंगे कि मेरी जॉब कैसी जा रही है और मुझे झूठ बोलना पड़ेगा। जॉब? उसका सांस तक रुक गया। मैंने तुम्हें एक बात नहीं बताई। उसने थूक निकला, जैसे ये बताना उसके लिए किसी बोझ से कम ना था। मेरी जॉब चली गई है। वो साकत बैठी उसे देखे गई, जैसे मालूम ना हो कि क्या रद्द अमल देना चाहिए। दरअसल मैंने खुद ही नौकरी छोड़ दी थी। मुझे मक्का की एक कंपनी की तरफ से बेहतर जॉब के लिए ग्रीन सिग्नल मिल गया था। वो मेरे दोस्त की कंपनी थी। मैंने एक गलत फैसला किया और लालच में अपनी पुरानी जॉब छोड़ दी। मैं तुम्हारे लिविंग स्टैंडर्ड को मेंटेन करना चाहता था, ताकि मैं तुम्हें असली हीरे गिफ्ट कर सकूं। मगर आपने कहा था कि आपको कंपनी ने ट्रांसफर झूठ बोला था, ताकि मुझ पर गुस्सा ना करो। सोचा जब अच्छी जॉब मिल जाएगी तो सरप्राइज दूंगा, लेकिन मक्का आके उसने अफसोस से सर झटका। मेरा इस दोस्त के साथ मामला खराब हो गया मेरे गुस्से की वजह से। उसने बहुत तकलीफ से माथे को छुआ, जैसे खुद पर गुस्सा आ रहा हो। उसने मेरी बनी बनाई बात खराब कर दी और मैं तब से बहुत स्ट्रेस में था। इसीलिए मैं तुमसे भी खिंचा खिंचा रहने लगा और ट्रैवल भी नहीं करना चाहता था, वरना मैं ट्रैवल पसंद करता हूँ। मुझे खुद शौक है। वो उलझन से उसे देखे गई। क्या वो कहानी बना रहा था या वो जानता था कि वो उसका पासपोर्ट देख चुकी थी, लेकिन पासपोर्ट उसने खुद ऐसी जगह रखा था जहां से वो देख सके। छुपाना होता तो छुपा लेता। वो इन तमाम बातों का एतराफ कर रहा था जिन दोनों के दरमियान हायल हो गई थी। जियाद, मैंने आपसे कितनी दफा कहा था कि मुझसे सच और साफ बात किया करें। मुझे लग्जरीज नहीं चाहिए। मैं अपनी लग्जरीज कमा सकती हूँ। मुझे सिर्फ सच्चा रिश्ता चाहिए, ऑथेंटिक ताल्लुक। अगर जॉब का प्रॉब्लम था तो मुझसे शेयर करते, मैं आपका दुख बांटती। मियाँ बीवी और किस लिए होते हैं? लेकिन आप मुझसे झूठ बोलते रहे। हर सुबह आप ये कहकर घर से निकलते थे कि मैं काम पे जा रहा हूँ। वो झूठ नहीं था, क्योंकि मैं मुख्तलिफ कैफेज जाके अपनी किताब लिखता था। मैं बहुत प्रेशर में था। कहा ना, ये मेरी जात के मसले हैं। वो उसकी आंखों में देखते हुए बहुत बेबसी से कह रहा था। हर शादी में मसले होते हैं, लेकिन हमें इनको मिल के हल करना होता है, एक दूसरे को छोड़ के नहीं। चले जाना होता। मुझे जब ये एहसास हुआ तो मैं फौरन यहाँ आ गया। वो कैफ जमाल नहीं था जो अगर उससे झूठ बोलता तो वो उससे मुंह मोड़ लेती या उसको जिंदगी से निकाल देती। उसका शोहर था, उसको मनाने उसके पीछे आया था। वो कितनी
कितने ही दिन से उसके एक मैसेज के इंतजार में थी। उसके कंधे ढीले पड़ने लगे, पेशानी की लकीरें मिटने लगी। हमारे दरमियान इतने फासले कैसे आ गए हैं ज़ियाद? कप उठाए पत्थरों से बनी सड़क पे चलते कदमों को देखते हुए वो मलाल से बोली। ऐसी शादी उसने तसव्वुर नहीं की थी। उसी पल कुछ अजीब सा हुआ, अचानक जैसे ऊपर से बारिश हुई हो। वो दोनों चौंके, ना जाने कहाँ से चंद कतरे ज़ियाद की सफ़ेद स्वेटर पे आन गिरे। वो पानी के कतरे नहीं थे, वो खून के थे। माला ने बेख्तियार गर्दन उठाई। ऊपर कुछ भी ना था सवाए आसमान या चंद सीगल्स के, जो यूं ही इस्तांबुल की गलियों का चक्कर लगा के समंदर तक चले जाते थे। शायद ये है हमारे दरमियान फासलों की वजह। ज़ियाद ने टिशू उठाया और धीरे धीरे वो कतरे साफ करने लगा। वो जैसे शाल सी बैठी थी। कबीरा दाई, जहन के पसे मंजर में एक अलार्म सा बजा। वही हो सकती है। अम्मी ने मुझे इनके बारे में वार्न किया था। अम्मी बहुत नेक खातून हैं, इनको सच्चे ख्वाब आते हैं। उन्होंने ख्वाब में कुछ देखा था। कबीरा ताई हमारी शादी की सबसे बड़ी मुखालिफ थी। वो जादू में भी मशहूर हैं, और जादू के बारे में भी मैं ज्यादा नहीं जानता, सिवाय इसके कि सबसे खतरनाक जादू मियाँ बीवी को जुदा करने वाला जादू होता है। किसी में कान की अमल के तहत उसने जियाद का फिक्रा मुकम्मल किया। खुद सोचो कशमाला, हमने पसंद की शादी की थी, फिर ऐसा क्या हुआ कि हम दोनों एक दूसरे से इतने नाराज रहने लगे। मैं तुमसे बात छुपाने लगा और तुम मुझे छोड़ के यहाँ आ गई। वो अब टिश्यू भिगो के अपना स्वेटर साफ कर रहा था। सुर्ख धब्बे मजीद फैल गए थे। वो पलक तक नहीं झपक सकी। चेहरा सफेद पड़ने लगा। जादू? उसे अपनी आवाज किसी खाई से आती सुनाई दी। वो समझी थी ये चीजें उसका पीछा छोड़ चुकी हैं, लेकिन म्यूजिक बॉक्स की आवाज, माँ का ख्वाब, वो सब वैसा ही था। हो सकता है हमें एक दूसरे से दूर करने में इस जादू का हाथ हो। ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। उसका दिमाग एकदम बहुत से हिस्सों में बट गया। कॉफी ठंडी हो रही थी, लेकिन उसे परवाह नहीं थी। जद्दा में गुजरे वो आखिरी तकलीफ दे दिन, को वर्किंग स्पेस के बाथरूम में बैठ के रोना, अकेले पैकिंग करना और जियाद का कमरे में ना आना, वो तमाम शकूक जो जियाद के लिए उसके दिल में धर आए थे, जियाद का खराब मूड, घर का तलख होता माहौल, क्या मालूम वो सब जादू हो। वरना जियाद तो ऐसा ना था। वो तो खुद जॉब के लिए परेशान था। वो इससे जानबूझ के कुछ नहीं छुपा रहा था। वो सिर्फ उसको एक बेहतर तर्ज जिंदगी फराहम करना चाहता था। उसने कैसे इतनी सी बात को अपने और उसके दरमियान आने दिया? बहुत से मर्दों की जॉब चली जाती है, वो शर्मिंदगी से घर में नहीं बताते। बहुत से मर्द बीवियों के खानदान की शादियां अटेंड नहीं करना चाहते, ये रूटीन में होता था। इसने इस बात को इतने कैसे बढ़ा दिया कि वो अपनी जिंदगी जिया से अलग करने का सोचने लगी थी। उसने ऐसा सोच भी कैसे लिया? आई एम सॉरी जियाद, उसने खुद को कहते सुना। शायद मेरे ऊपर भी जादू असर कर रहा था। वो छोटी बातों को किसी अदसे से बड़ा बना के दिखा रहा था। वो अभी तक बेयकीन सी थी। जो हुआ सो हुआ, अब हम मजीद इन चीजों को अपने दरमियान नहीं आने देंगे। उसने धीरे से उसका हाथ थामा और बहुत वसूख से उसको यकीन दिलाया। माला ने गुमसुम से अंदाज में सर हिलाया। लेकिन आप मुझसे हमेशा सच बोलेंगे? एक वहमा सा अभी तक अंदर सर उठा रहा था, लेकिन उसने उसने उसे दबा दिया। हमेशा। वो मुस्कुराया। बहुत देर बाद वो भी बिला आखिर मुस्कुरा दी। दोनों ने अपनी अपनी कॉफी उठा ली। घूंट भरते हुए माला ने एक नजर घड़ी को देखा। आज माही और हूर आ रहे हैं। मैं हूर से मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। बहुत सा बोझ कंधों से उतर चुका था। वो एकदम खुद को बहुत सा हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। ये सब जादू ही था। वो ऐसे ही इतनी परेशान रही। हूर? अच्छा, माही की बेटी। हाँ, वो मुझे बहुत प्यारी है। फिर एक गिल्ट सा दिल में सर उठाने लगा। आपको बच्चे पसंद हैं जियाद? सबको होते हैं। वो मुस्कुराया। आप मेरे और अपने लिए क्या सोचते हैं? यानी हमारे बच्चे? मुझे बच्चे नहीं चाहिए हैं। वो एकदम इतनी तेजी से बोला कि वो जहाँ थी वहीं रह गई। जी? मतलब अभी नहीं चाहिए हैं? जियाद सुल्तान संभल गया। कुछ साल हमें अपने रिश्ते को देने चाहिए। बच्चे पैदा करने के लिए एक उम्र पड़ी है। उसके कंधों से गिरा बोझ एकदम फिर धीरे धीरे वापस आने लगा। माला ने सर हिला दिया और कॉफी का एक और घूंट भरा, फिर मुंह बनाया। उन्होंने मेरे मना करने के बावजूद कॉफी में इतनी चीनी डाल दी है। मैं भी कब से पिए जा रही हूँ। मुझे शुगर से दाने निकलते हैं। आज पी लो, कुछ नहीं होता। वो मुस्कुरा के घूंट भर रहा था। वो पहले वेटर को आवाज देने लगी, फिर रुक गई। उसका दिमाग कहीं और उलझ गया था। जियाद ने नाम महसूस अंदाज में
ایک کاغذ کے خالی ریپر کو کول مول کر کے جیب میں ڈالا۔ اس کی جیب میں چند شوگر کیوبز تھے جو ایسے ہی کاغذوں میں لپٹے تھے۔ تمہارے سامان کے ساتھ میں نے چند شوگر کیوبز بھیجے تھے بیٹے۔ جانتی تھی ایسا وقت آئے گا جب میرا کیا ہوا دم کمزور پڑنے لگے گا اور تمہیں ان کیوبز کی ضرورت ہوگی۔ تمہیں اپنی ماں کی ضرورت ہمیشہ رہے گی۔ استنبول جاتے ہوئے ان کو ساتھ لے جانا۔ تمہاری بیوی پھر کبھی تم پہ شک نہیں کرے گی۔ وہ مسکرا کے خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا جو الجھی الجھی سی کافی پی رہی تھی۔ پھر رک کے جیسے یاد آیا، آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں کس ہوٹل میں ہوں؟ صبح لینڈ کرتے ہی میں نے موہت کو کال کی تھی۔ اس نے سرپرائز رکھنے کا وعدہ کیا تھا۔ او موہت! اس نے ماتھے کو چھوا۔ مجھے ویڈنگ کیک کے لیے بیکری جانا تھا، آپ آئیں گے؟ نہیں، میں تھکا ہوا ہوں، ویسے بھی کپڑے بدلنے پڑیں گے۔ اس نے ایک افسوس بھری نظر سفید سویٹر پہ پڑے داغوں پہ ڈالی۔ میں دوپہر تک سوؤں گا، تم اکیلی چلی جاؤ گی نا؟ وہ بہت اطمینان سے پوچھ رہا تھا۔ اس نے سر ہلا دیا، دماغ کہیں اور پھنس چکا تھا۔ آپ کا دماغ کہاں پھنسا تھا؟ رامین اب صوفے پہ بیٹھی زعتر سے بھری منوشتا دانتوں سے کترتے ہوئے اس کو دیکھ رہی تھی جو سامنے دائیں بائیں ٹہل رہی تھی۔ جاد نے کہا وہ اگلے چند سال تک بچوں کے جھنجٹ میں نہیں پڑنا چاہتا، یعنی اب آپ کو کنٹروسیپشن لینے میں گلٹی محسوس نہیں کرے گی۔ مسئلہ ہی ختم۔ مسئلہ ختم نہیں ہوا رامین، اسے بچے کیوں نہیں چاہیے تھے؟ مالا نے برا مان کر اسے دیکھا۔ رامین نے مناقش کا باکس ایک طرف رکھا اور سوچنے لگی۔ کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ خود بچے نہیں چاہتی، سو اگر میں ابھی نہیں چاہتی لیکن چند ماہ بعد یا اگلے سال تک میں چاہوں گی کہ ہمارے بچے ہوں، لیکن وہ ایسا بالکل نہیں چاہتا۔ کیوں؟ رامین نے ایک الجھی ہوئی نگاہ میز پہ الٹے سیدھے رکھے کاغذوں پر ڈالی۔ کیا اس بات کا ان کاغذوں سے کوئی تعلق ہے؟ دائیں بائیں چکر کاٹتی مالا ٹھٹک کے رکی۔ اس کے چہرے کی رنگت بدلی، تھوک نکلا۔ نہیں، ان کے بارے میں تمہیں بتاؤں گی۔ کب؟ وہ سسپینس سے اب بور ہونے لگی تھی۔ مالا ششوپنج میں کھڑی انگلیاں مروڑتی رہی، وہ جیسے کسی کنفیوژن کا شکار تھی۔ وہ کچھ بتانا چاہتی تھی لیکن کچھ تھا جو اس کی زبان پکڑ لیتا تھا۔ کیا آپ بیکری گئی؟ رامین نے مایوس سی ہو کر کوک کا کین اٹھایا اور اسے کھولنے لگی۔